अस्सलाम वालेकुम, जुमा बखैर। आज आपको इसके खुराक के हवाले से बातचीत करेंगे, फार्मिंग के हवाले से बातचीत करेंगे। तो तमाम शौकीनों को मेरी तरफ से जुमा मुबारक और मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं साबिर गोट फार्म यूट्यूब चैनल और फेसबुक ओरिजिनल रियल पेज जो 1 मिलियन 1 फॉलोवर है ना, 11 लाख, और जो यूट्यूब की बात करें 8 साढ़े 8 लाख के करीब सब्सक्राइबर हैं, हालांकि 9 लाख से ऊपर हैं। तो ये ओरिजिनल आईडी पे यही चीज़ होती है ना, आपको ओरिजिनल चीज़ मिलती है, ओरिजिनल चीज़ की ओरिजिनल कीमत मिलती है। जैसा कि आप आप लाड का फ़ायदा उठाना चाहते हैं ना, आप 9 लाख रुपए की लाड खरीद लेते हैं। 9 लाख में एक कम 40 बकरी और एक तोता परी माशाल्लाह बकरा। आप ये ना सोचें यार, देखें पाकिस्तान के छोटे बड़े हर शहर में ये नस्ल चलने वाली है। और दूध की बात करते हैं, वजन 2 लीटर 3 लीटर 4 लीटर 5 लीटर भी ये नस्ल 2 टाइम का दूध देती है। और बात करें इनके बच्चों की, माशाल्लाह इनके मुस्तकबिल की, और ये बहुत ऊंची हाइट में जानवर जाते हैं। और इनकी हाइट लेंथ और झालर आप देखें, ये शौक के पीछे सारा कुछ जाता है, ठीक है। और अब आपको कीमत बताते हैं व्यूअर, वीडियो आखिर तक देखें, लाइक कमेंट शेयर करते जाएं। और ज़्यादा कमेंट्स आ रहे हैं यार ये साबिर भी कौन से शहर में जानवर मौजूद हैं भजन। मैं आपको बता देता हूँ, ये माल भजन डेरा गाजी खां राजनपुर रोड साबिर गोट फार्म पे है। मेरे गूगल मैप पे जो है ना लोकेशन भी पड़ी हुई है। जो हमारे शौकीन भाई हैं यूट्यूब पे इस्तेमाल करते हैं या फेसबुक, तो आप गूगल मैप पे भी आप सर्चिंग लगाएं, साबिर गोट फार्म की लोकेशन आ जाएगी। एक बात और है, जैसा कि आप बोलते हैं यार लाड में हमें चाहिए, लाड के अलावा भी अगर आपको चाहिए ना वो भी दे देंगे, लेकिन उनकी कीमत अलग तय होगी। एक बंदा एक साथ ग्रुप ले रहा होता ना, तो ग्रुप की कीमत जो है ना मालूमात वगैरह कर लिया करें। मेरी वीडियो सारी आती है ना, जैसे वीडियो पहुंचे उसी टाइम आप लाइक कमेंट शेयर कर दिया करें। तो आज की अपडेट आपको दे रहे हैं जुमे की, और 18 तारीख 2023 की। तो आप 19 तारीख में वीडियो मेरी देख रहे हैं या 20 तारीख को देख रहे हैं, यानी कि आप जुम्मा तो आज है ना, कल हफ्ता है, परसों इतवार है, उससे परसों सोमवार है, मंगल है, बुध है, जुमेरात है, जुम्मा है। तो किसी भी दिन देख रहे हैं। अगर आप मालूमात वगैरह लेना चाहते हैं ना, ये माल लाट मौजूद है या नहीं है, आप कॉल करेंगे ना तो इंशाल्लाह ताला आपको बता दूंगा। इनके फार्मिंग के फ़ायदे, अगर गोश्त की बात करें 50 लाख रुपये आपको बचत है। अगर आप जैसे कि ब्रीडिंग के ऊपर फोकस करते हैं 1 करोड़ 20 लाख रुपये बचत है। वो कैसे बचत है मैं आपको बताऊँगा। ये टोटल जो शौक के पीछे 2 साल पालने पड़ेंगे, और अगर गोश्त के पीछे जाएं तो सिर्फ साल आपको मेहनत करनी पड़ेगी, यानी कि साल ब साल डबल मुनाफा है। आप 6 महीने रख लेते हैं, 6 महीने के बाद आप सेल करना चाहते हैं तो आपको इनमें से पैसे डबल मिल जाते हैं। वो कैसे मिलते हैं ज़्यादातर लोगों को पता नहीं है, मैं आपको बताता हूँ। भजन आप 6 महीने का बच्चा भेज देते हैं 30-35 हज़ार का या 40 हज़ार का, जिसके अंदर 20-25 किलो गोश्त है, 2000 रुपये किलो गोश्त है, यानी कि 25 किलो 50 हज़ार रुपये का दाना आप भेज देते हैं। 1-2 बच्चे बकरी देती है, 50 और 50 लाख रुपए के सेल करते हैं 6-7 महीने के बकरे। तो पहले सुबह के लाख के, दूसरे सुबह के लाख के, ठीक है। कितने पैसे बने? लाख और लाख 2 लाख रुपया। 40 बकरी है, 80 लाख रुपया बनता है। ये पहले सुबह की बात कर रहा हूँ, जो पहला और दूसरा 1 साल की बात कर रहा हूँ। और 1 साल नहीं, टोटल 14 महीने होते हैं, और 2 महीने ऊपर ऐड करके ना, तो इनके 6-7 महीने के बच्चे तैयार करके बेचें। और ये टोटल आपको पता है कितना प्रोसेस होगा, ये 1.5 साल का प्रोसेस है। वो कैसे? अब ये क्रॉस होंगे, बच्चे देंगे ना, 6 महीने तो ये आपके ज़ाया हो जाएंगे। 6 महीने बाद इन्होंने बच्चे देने हैं, 7 महीने बाद, फिर अगले 7 महीने बाद फिर बच्चे देने हैं। साल वो हो गया, और ये जो पीछे वाले 6 महीने ये आपके ज़ाया हो गए हैं। ज़ाया इस वजह से हुआ, अभी तैयार होगा माल, ठीक है। जब आप गबन बकरी लेते हैं उसकी कीमत ज़्यादा होती है, तो इस वजह से आप अफोर्ड नहीं कर सकते ज़्यादा कीमत, और कम कीमत आप अफोर्ड भी कर सकते हैं। आप इनका शौक़ भी और फार्मिंग की तरफ भी आप तवज्जो कर सकते हैं। तो आप शौक़ के पीछे जाते हैं तो इनके 2 सुबहों के बच्चे 1.5 2 लाख रुपए का सेल होता है। आप देखिए 40 दाना है, और 40 दाने ने 80 बच्चा दिया पहले सुबह का, 80 दूसरे सुबह का बच्चा दिया, 160 बच्चा। लाख का बेचें 1 करोड़ 60 लाख रुपए के। चलो उसको 60 लाख को छोड़ दें भजन, ये रियायत आपने कर दी, इनमें खर्चा हो गया, कोई बच्चे मर गए, कोई देखभाल तवज्जो आपने कम की है,
تو آپ ان کا دودھ بھی بیچ سکتے ہیں. دودھ جب پہلے صبح میں بکری 3 مہینے تک دودھ آپ کو دیتی ہے. 40 بکریاں ہیں نا, 60 لیٹر کے قریب آپ کو دودھ انشاءاللہ تعالی یہ دیں گی. 60 کو چھوڑیں یار, 40 کلو لگا دیں ایک ٹائم کا, 40 کلو 2 ٹائم کا, اور پہلا ٹائم 40 اور 1 کلو ایک ٹائم کا لگا رہے ہیں مکھی چینے کا دودھ کا. اور 80 کلو آپ اگر دودھ سیل کرتے ہیں نا, 500 روپے کلو بھی ہے, کراچی میں تو 1000 روپے کلو چل رہا ہے, اور پنڈی اسلام آباد میں بھی 800 900 1000 روپے کلو لاہور, کیونکہ بکری کا دودھ ملتا نہیں ہے, لوگ بیچتے نہیں ہیں دودھ. آپ دیکھیں بکری کے دودھ میں شفا بھی ہے, طاقت بھی ہے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے. اس بکری میں دعا ہے, بیمار بچہ ہو, بیمار انسان ہو, اللہ پاک اس میں آٹومیٹک شفا دے دیتا ہے. ٹھیک ہے, بوڑھا آدمی بھی جوان ہو جاتا ہے, بکری کے دودھ میں طاقت ہے بھجن. آپ دیکھیں بچوں کو پلاتے ہیں, بچے بیمار ہیں, ان کے اوپر بھی اللہ پاک شفا دیتا ہے. دیکھیں برکتی کام ہے, سنت والا کام ہے. ہمارے جتنے بھی نبی آئے ہیں تمام نے بکریاں رکھی ہیں, تمام نے بکریاں پالی ہیں, بکریوں کا شوق کیا ہے. آپ یہ نہ بھجن سوچیں یار بکری پالنا شرم آتی ہے. زیادہ تر لوگ شہروں میں لوگوں کے اوپر مذاق کرتے ہیں. بھجن یہ مذاقیہ کام نہیں ہے, اس میں حقیقتاً آپ دیکھیں منڈی میں روزگار لوگ کر رہے ہیں کروڑوں کی تعداد میں. ایک بندہ دیتا ہے 10 جگہوں پہ بکری بیچتا ہے, 10 گھر وہ چلاتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاکستان میں 10 کروڑ آبادی ہوگی. ایک مثال ہے جو کام کر رہی ہوگی لائف سٹاک کا, بکریوں کا, بچڑوں کا, گائے کا, دمبوں کا, بھیڑوں کا. یہ پورے پاکستان میں دیکھیں جو روزگار چل رہا ہے نا, زیادہ لوگوں کا بکریوں کے اوپر ہی چل رہا ہے, بھیڑ بکریاں اور جانور پالنے سے. جانور کا گوشت آپ چھوٹے جانور کا تو سب سے مہنگا ہے. آپ گوشت کے اوپر, مٹن کے اوپر بھی آپ کام کرتے ہیں نا, انشاءاللہ تعالی آپ کو اندھا دھند بچت ہے. آپ کی سوچ سے بھی زیادہ ان کے اندر بچت ہے. بندہ بچت والے کام کو اوپر توجہ کرے نا, زیادہ تر لوگوں کو اس فیلڈ کا پتہ نہیں ہوتا, تو آپ اس فیلڈ میں توجہ کریں. آپ جب بھی ہیں صابر گوٹ فارم پہ, انشاءاللہ تعالی قیمتیں بھی آپ کو مناسب دیتے ہیں. دیکھیں آج کل نیٹ پہ فراڈ ہو رہا ہے, ہمارے نام سے بھی لوگ فراڈ کر رہے ہیں. جو ویڈیو میں نمبر آپ کو لکھوا رہا ہوں اس نمبر پہ رابطہ کریں. اگر آن لائن بھی چاہیے ویڈیو میں نمبر آپ کو بتا دیتا ہوں, اس نمبر پہ رابطہ کریں. 0344 35 33 461 فرحان بھائی کا ہے. آپ ویڈیو کال کریں, ایک ایک چیز پسند کریں پھر آپ خریدیں. دوسرا نمبر لکھ لیں 0317 026 70 70 ابراہیم کا نمبر ہے. آپ کو اگر صحیح رسپانس نہیں دیتے, کال آپ کی نہیں اٹھاتے, شکایت کے لیے مجھے کال کر سکتے ہیں. 0344 35 33 461. اب آپ کو قیمت بتا دی تھی 9 لاکھ روپیہ, دوبارہ بھی آپ کو قیمت بتا دیتے ہیں ویور. یہ فی دانے کی قیمت آپ کو مل رہی ہے. یہ ٹوٹل جو اماؤنٹ ہے 9 لاکھ روپیہ, تقسیم آپ خود کر لیں. میرے حساب سے تو 22,500 روپے کا دانہ بن رہا ہے, کیونکہ آپ کے شہروں میں جو وزن ہے نا, وزن پاٹ کی بات کریں, 15 کلو گوشت بھی ہو تو 30,000 روپیہ, 28,000 روپیہ. ٹھیک ہے نا, آپ کو 22,500 کی اس وجہ سے دے رہے ہیں. آپ آگے بھی جا کے مزدوری کریں, اگر جاتے سیل کرتے ہیں 5-7 ہزار روپے فی جانور آپ کو منافع دے دیتا ہے. کوئی ایسا جانور ہوگا 3,000 دے گا, کوئی ایسا جانور ہوگا ان میں 10,000 روپے آپ کو منافع دے گا. لاٹ میں یہی ہوتا نا, بندہ کاروبار کرتا ہے, کوئی فکس منافع نہیں ہوتا. اللہ پاک دیکھیں کوئی بھی جانور ہے اس کی فکس قیمت نہیں ہوتی. آپ بیچنے جاتے ہیں نا منڈی میں, کوئی 30 کا دانہ سیل ہو رہا ہوگا, کوئی 35 کا, کوئی 40 کا, کوئی 45 کا, کوئی 28 کا, کوئی 25 کا, اور خرچہ بھی آپ کا کم آ جائے گا. جتنا مال زیادہ اٹھاتے ہیں نا, قیمت آپ کو سستی بھی ملتی ہے اور خرچہ بھی کم آتا ہے. گولڈن پیس ہے, آپ یہ خود چیک کر لیں. اور فی دانے کی قیمت آپ کو 22,500 روپے بتا دیے. ایڈریس ڈیرہ غازی خان راجن پور روڈ کے اوپر ہی ہمارا فارم ہے. 24 گھنٹے سروس ہے. جب دل کرے آپ ہیں مجھے کال کریں, انشاءاللہ تعالی آپ کو اچھی کوالٹی کے سستے پیسوں میں جانور دیں گے, تاکہ آپ کامیاب گوٹ فارمنگ اپنے شہروں میں کریں. ماشاءاللہ یہ دیکھیں.